बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। IMSP 125 सिहाली से मैं डॉक्टर जावेद महर आज एक नए टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज का उन्वान जिस पर हम बात करेंगे वो है क्लाइमेट चेंज यानी मौसमियाती तब्दीली। हमारे साथ आज मुख्तलिफ क्लासेस के बच्चे बैठे हुए हैं, ये भी अपनी इस टॉपिक पर इनपुट शेयर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। वालेकुम अस्सलाम सर। कैसे हैं आप लोग? फाइन सर, थैंक यू। बच्चों, आप लोगों को पता है कि क्लाइमेट चेंज यानी मौसमियाती तब्दीली किसे कहते हैं? अच्छा, सबको पता है, वेरी गुड। जी शहीर, आप बताएं कि मौसमियाती तब्दीली क्या होती है? सर, मौसम जब गैर मामूली तरीके से बदलने लगे, जैसे बहुत ज्यादा सर्दी, गर्मी या बारिश हो, तो उसे मौसमियाती तब्दीली कहते हैं। वेरी गुड, बिल्कुल ठीक कहा शहीर आपने कि जब बहुत ज्यादा बारिशें शुरू हो जाएं या बारिशें ना हो, बहुत ज्यादा गर्मी पड़े या बहुत ज्यादा सर्दी पड़े, सैलाब आने शुरू हो जाएं, बारिशें ना हो, ज़ेरे ज़मीन पानी कम हो जाए, तो उससे बहुत ज़्यादा जो है वो नुकसानात होते हैं, बहुत ज़्यादा उसके दूर पा बुरे असरात होते हैं, तो इसे मौसमियाती तब्दीली कहते हैं। सर जी सर, हमारे गांव में पहले दरख्त बहुत ज्यादा होते थे, अब कम हो रहे हैं, गर्मी बढ़ती जा रही है। दुआ, आपने बिल्कुल ठीक कहा। अच्छा, पहले ना हम सब के गांव में देखा होगा आप लोगों ने भी, या हमने तो खैर देखा है, हमारे घरों में भी दरख्त होते थे, घरों के बाहर भी दरख्त होते थे। और दरख्तों का होना जो है वो एक बहुत बड़ी नेमत थी। दरख्त हमें ऑक्सीजन भी देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को वो ऑब्जॉर्ब करते हैं। अच्छा, जो हमारी जो बहुत ज़्यादा गर्मी है उसको कंट्रोल करते हैं, इवन सर्दी को भी कंट्रोल करते हैं। फिर इसी तरह आप देखें कि जो सैलाब आते हैं, सैलाबों को भी कंट्रोल करती हैं। तो हम देख रहे हैं कि जो ही हम तरक्की करते जा रहे हैं, साथ साथ में हमने अपने घरों को पुख्ता करना शुरू कर दिया है, तो हमने दरख्तों को भी काटना शुरू कर दिया। अब दरख्त कम हमें दिखाई देते हैं, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। और दरख्तों के कम होना जो है वो खुद एक बहुत बड़ी मौसमियाती तब्दीली है, और इससे हम जो है बहुत ज्यादा जो असरात है, बुरे असरात हैं, वो हम भुगत रहे हैं। सर जी सर, जब बारिशें ज्यादा होती है तो फसलें भी खराब हो जाती है, किसानों का बहुत नुकसान होता है। अनाया, आपने बड़ी जबरदस्त बात की है। मौसमियाती तब्दीली में जो एक बहुत बड़ा असर ये है कि हम अक्सर देखते हैं कि जब हमारी फसलें बिल्कुल तैयार होती हैं या जब फसलें हम उगाना शुरू करते हैं तो बारिशें बहुत तेज होती हैं और बहुत ज़्यादा होती हैं। होता क्या है उससे जो हमारी फसलें हैं वो ख़राब हो जाती हैं। कई दफ़ा हमने देखा है किसान ने गंदम या मकई लगाई है, भी लगाई है, कुछ दिनों के बाद बारिश बहुत तेज़ हो जाती है, वो फसल सारी ख़राब हो जाती है। इसी तरह जब फसल पक जाती है तो पकी हुई फसल के ऊपर बारिश की जरूरत नहीं होती, तो बारिशें बहुत ज्यादा हो जाती हैं। और फिर हमने देखा कि अभी जो सैलाब पाकिस्तान में आया है, इसमें हमने देखा है कि बहुत सारे इलाकों में जहां सैलाबी पानी आया है वहां गंदम के बड़े बड़े ढेर थे, वो सारे जो है वो पानी के ज़ेरे असर आ गए और गंदम सारी खराब हो गई। तो मौसमियाती तब्दीलियों में बारिशों का बहुत ज्यादा होना भी शामिल है, जिसकी वजह से वाकई, और इसका सिर्फ किसानों को नुकसान नहीं होता, इसका नुकसान जिन्होंने गंदम या मकई इस्तेमाल करनी है, हम जैसे लोग या बाकी जो अवाम है, उन पर भी असर होता है और जानवरों पर भी होता है, क्योंकि इसका एक हिस्सा जानवर भी खाते हैं। फिर हम हमारी जो फसलें हैं, अब ज्यादा अगर अच्छी पैदावार हो, हम बाहर के ममालिक में भी भेजते हैं, तो लाजमी बात है हमारी वो बाहर की जो बरामदात हैं जो हम बाहर के मुल्कों में भेजते हैं वो भी कम हो जाती हैं, क्योंकि हमारी अपनी जरूरत पूरी नहीं होती। तो ज्यादा बारिशों का होना भी मौसमियाती तब्दीली की एक अलामत है, और इससे वाकई ही आपकी बात ठीक है, नुकसान होता है। सर जी सर, कभी बारिश होती ही नहीं, जमीन सूख जाती है, बिल्कुल ऐसी है। ज़ेरे जमीन पानी की सतह बहुत नीचे चली जाती है। वेरी गुड सैन, आपने एक अहम मसले की तरफ हमारी तवज्जो दिलाई है। आपने देखा कि हमारे स्कूल में पहले एक पुराना बोर होता था जो तकरीबन 60 फुट तक था,
اور جب میں آیا تھا تو پانی نہیں تھا اسکول میں، ایسے ہی ہے، کافی سالوں سے پانی نہیں تھا۔ وجہ کیا تھی؟ بارشیں نہیں ہوتی تھیں۔ کیا تھا؟ پانی نیچے چلا گیا تھا، پانی نہیں آتا تھا، اور پانی ان دنوں میں آتا تھا جب بارشیں ہوتی تھی۔ تو پھر ہم نے جب آ کے نیا بور کروایا ہے تو آپ کو پتہ ہے کتنے فٹ تک گیا ہے وہ بور؟ وہ 300 فٹ تک گیا ہے۔ 300 فٹ پہ جا کے پانی ابھی جو ہم استعمال کر رہے ہیں وہ 300 فٹ پہ، یعنی آپ یہ سوچیں کہ پہلے 60 فٹ پہ کبھی پانی آیا کرتا تھا اور اب 300 فٹ سے اوپر گئے ہیں تو پانی آیا ہے۔ تو اس سے کیا ہوا کہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہماری زمین کے اندر جو پانی ہے وہ نیچے چلا جاتا ہے، اور پچھلے دنوں بارشیں کافی دن ہوتی رہی، ایسے ہی ہے نا۔ اس سے کیا ہوا کہ پانی، وہ جو پرانا بور ہے اس میں سے بھی پانی نکلنا شروع ہوا، اور جو نیا بور ہے اس میں سے بھی پانی نکلنا شروع ہوا۔ اچھا، پھر بارشیں رک گئی تھیں، آپ کو پتہ ہے رک گئی تھیں، اور ہمارے اس قبرستان والی سائڈ پہ جو پانی ہے وہ نیچے سے نکل کے، اب بارش ہو نہیں رہی لیکن پانی جو ہے وہ چل رہا تھا۔ وہ پانی وہ تھا جو بہت وافر تھا زمین کے اندر، اور اگر بارشیں نہ ہو اور زمین سے پانی اسی طرح نکلتا رہے تو وہ ایک لحاظ سے وہ سیم کی وجہ بنتا ہے، اور وہ سیم والا جو پانی ہوتا ہے وہ بھی پینے کے قابل نہیں ہوتا۔ آپ کو محسوس شاید ہوا ہو جن دنوں میں بارشیں ہو رہی تھی تو بور کے پانی سے تھوڑی نمک والا پانی تھا، تو وہ کافی دن تک جو ہے یہ نالیوں میں پانی جو ہے وہ بہتا رہا۔ تو اگر بہت زیادہ بارشیں ہوں تو بھی نقصان ہوتا ہے، اور بارشیں اگر نہ ہوں تو اس سے کیا ہے، پھر بھی پانی ہمارا بہت نیچے چلا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جیسے اسلام آباد میں ابھی پانی کی شارٹیج بہت زیادہ ہوتی جا رہی ہے، اور مین اسلام آباد کے اندر پانی نہیں ہے، ہمارے ڈیموں کے اندر پانی خشک ہو جاتا ہے۔ جیسے ہم نے دیکھا کہ جب بارشیں نہیں ہوئی تھی تو راول ڈیم اور سیولی ڈیم میں بھی وارننگ جاری ہو گئی تھی کہ پانی بہت نیچے چلا گیا ہے، پانی نہیں ہے ڈیم۔ تو یہ ایک موسمیاتی تبدیلی کی ایک بہت بڑی علامت یہ بھی ہے کہ اگر لمبے عرصے کے لیے بارشیں نہ ہوں تو وہاں پہ خشک سالی ہو سکتی ہے، پانی کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اب پانی صرف انسانوں کی ضرورت تو نہیں ہے، پانی زمین کی ضرورت بھی ہے، پانی فصلوں کی ضرورت بھی ہے، پانی جانوروں کی ضرورت بھی ہے، پانی درختوں کی بھی ضرورت ہے۔ پانی کے اوپر مطلب بھی کائنات چل رہی ہے، پانی ایک مین ایلیمنٹ ہے، ایک مین ہماری ضرورت ہے۔ ہماری باڈی کے اندر دیکھیں تو پانی کا ایک اچھا خاصا حصہ ہے، اور پانی کے بغیر لازمی بات ہے زندگی نہیں ہے۔